अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा व अतूबु इलैह। पहले मैंने उसका पेशानी पे बोसा दिया, फिर मैंने गर्दन पे बोसा दिया। 20,000 दिरहम भी इंशाअल्लाह तुम्हें दिलवाएंगे। मुफ्ती साहब अभी दुबई से होके आए हैं, क्या करके आए कि आप गए थे कोई 11-12 दिन के लिए, लगा के आप महीना आए हैं? देखिए जी, बात यह है कि मैं तो गया था अरब इमारात के दौरे पर। अल्हम्दुलिल्लाह कोई शारजा में, कोई अजमान में, अबू धाबी में, ज़्यादातर मैं दुबई में रहा। और मेरी तवक्को से भी ज़्यादा मैं अपने पठान भाइयों को सलाम पेश करता हूँ, पश्तो बोलने वालों को। मैं तो देख के हैरान हुआ कि जिस कैफ़े में मैं जा रहा हूँ पता चलता है कि इसका मालिक पठान है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं 8 तारीख को पहले वापस आ रहा था, फिर 13 को वापस आ रहा था, फिर 20 को वापस आ रहा था। हत्ता कि मेरा वीज़ा चूँकि 30 दिन का था तो 23 को मैं गया और 22 की शाम को चूँकि वीज़ा ख़त्म हो रहा था तो उन्होंने 22 की शाम को मेरी सीट वापसी के लिए कराई। तो बहरहाल उनकी मोहब्बत है और अल्हम्दुलिल्लाह दिन के अंदर 4-4, 5-5, 6-6 तकरीबात। तो जिसने भी मुझे दावत दी है तो मैं वहाँ ज़रूर गया हूँ। एक तो इसलिए कि एक आलिम को और एक मुफ्ती को देखना चाहिए कि इस वक्त आलम इस्लाम के अंदर और आलम अरब के अंदर क्या हो रहा है। तो उसके अंदर मैं रेस्टोरेंट्स में भी गया, कैफ़े में भी गया, क्लब में भी गया और इस तरह एक दफ़ा तो ऐसे क्लब के अंदर गया जिसकी वो वीडियो भी बनी है एक मोहतरमा के साथ। तो माना ये है कि इसके हवाले से आपके प्रोग्राम को दिलचस्प बनाते हुए बड़े ख़ानदान की चूँकि मोहतरमा थी तो इसलिए मैं पुरसुकून रहा। वही जनाब मुझे आके मिली। हाँ, पहले मैंने जनाब उसको बेटी समझते हुए पहले मैंने उसका पेशानी पे बोसा दिया, फिर मैंने गर्दन पे बोसा दिया, फिर मैंने उसको समझाया कि तुम परेशान ना हो, तुम्हारा 20,000 दिरहम भी इंशाअल्लाह तुम्हें दिलवाएंगे और इंशाअल्लाह तुम्हें बहुत जल्द पाकिस्तान भी भिजवाते हैं। जिस तरह की आपकी वीडियोस लीक हुई हैं, अभी दुबई में आप गए थे, कुछ वीडियो सामने आई हैं, हरीम शाह से भी वैसा ही ताल्लुक था? नहीं, मेरा उसके साथ ताल्लुक ऐसा नहीं था। अच्छा। क्यों? इसलिए कि आप जिस तरह हजरात सोशल मीडिया वाले मुझसे मोहब्बत और प्यार रखते हैं तो इसी तरीके के ऊपर जनाब उसने भी मुझसे रब्ता इसी हवाले से किया। एक मुलाकात हुई, दूसरी मुलाकात हुई, तीसरी मुलाकात हुई, उसके बाद ताल्लुकात जो है वो इस तरफ चले गए कि मैं एक टीवी के प्रोग्राम जो कराची में था उसमें चला गया। मुझे तो हैरानी ये होती है कि टीवी ने जो 2 मुझसे इंटरव्यू लिए वो आज तक ऑन एयर नहीं हुए। अच्छा। और वहाँ ये जो मुहतरमा थी जो बतौर एंकर के जनाब इसकी मुलाजमत लग रही थी, इसकी सारी चीज़ें वायरल हो गई। तो बहरहाल जो कुछ मेरे साथ हुआ तो मैं कह सकता हूँ कि ये एक मेरे लिए यूँ समझ लें कि एक इम्तिहान की कैफियत थी। अभी हमने देखा दुबई में आप एक जगह पर खड़े थे, सामने बड़ी स्क्रीन थी, उसके ऊपर स्टेट ड्रामा में डांस चल रहा था। क्या ये सारी चीज़ें भी जायज़ हो गई हैं? पूरे दुबई के अंदर रेस्टोरेंट में चले जाओ या वर्ल्ड कप का कोई मैच लगा हुआ है या यही इंडिया के गाने लगे हुए हैं या इंडिया की फिल्म लगी हुई है। नहीं, वो आप यूं भी झूम भी रहे थे ना? ना, मैं झूम नहीं रहा था कि ये एक हमारे पठान है, मैं गलत बयानी नहीं करता। वो अपनी अहलिया के साथ मौजूद थे। जैसे मैं अंदर दाखिल हुआ मैं जाके बैठा, क्योंकि वो जो हमारे कैफ़े वाले थे मैं उन्हीं का मेहमान था। तो ये पठान सब उठे ना तो इन्होंने आके तो मैं भी उनके एहतराम में उठा। ख़वातीन का एहतराम भी अपनी जगह पे और पठानों का एहतराम भी अपनी जगह पे। और आजकल मैं ये कहूँ कि पठानों को मैंने पहले नंबर पे रखा है और ख़वातीन को दूसरे नंबर पे। अच्छा। क्योंकि पठान मेरी बहुत ज़्यादा समझो कर रहे हैं, मेहमान नवाजी कर रहे हैं, मेज़बानी कर रहे हैं, अपने हलाल के पैसे मेरे ऊपर बहुत फराख दिली के साथ खर्च करते हैं। अच्छा, वो स्क्रीन पे गाना था, जिस तरह आप एसी कोच में देखते हैं कि स्क्रीन के ऊपर गाने चल रहे होते हैं, तो इस तरह गाना चल रहा है। तो उन्होंने जैसे ही मैंने उनको जप्पी डाली उन्होंने मेरा हाथ पकड़ के तो वो खुद ही झूमते रहे कोई 10, 12, 15 सेकेंड। दूसरा फिर आपने भी साथ ले रहा। चलो अब देखना, मेरा हाथ जब उनके हाथ में है तो जिस तरह हवा चलती है तो पाकिस्तान का जो झंडा है वो भी, तो इसी तरह उनका झंडा ले, इसलिए मेरा हाथ भी उसके साथ तो झूमता रहा। रातें रंगीन करने के हवाले से क्या उसमें मस्तूरात के साथ उठना बैठना, ताल्लुक़ कायम करना, मशरूब मगरिब जो है उसका होना, ये सब चीज़ें भी शामिल हैं? तंबाकू में और अल्कोहल में क्या फ़र्क है? अगर दोनों का हुक्म एक है कि दोनों नशावर हैं तो फिर अगर हमारे पाकिस्तान और इंडिया के शेखुल इस्लाम का, उस्ताजुल हदीस का, मुफ्ती आज़म का तंबाकू वाला पान हलाल है तो फिर उन्हीं से पूछा जाए कि अल्कोहल क्यों हराम है, क्योंकि दोनों नशावर हैं। तो यानी माना यह है कि जो हुज्जतुल इस्लाम, जो शेखुल इस्लाम, जो मुफ्ती आज़म चीज़ इस्तेमाल करें नशावर, वो तो हो हलाल जैसे तंबाकू है। और जो बेचारा उमूमी अहले इस्लाम, अब मैं जब यूरोप में जाता हूँ तो यूरोप का माहौल एक ऐसा है और रशिया की तरफ मैं जाता हूँ तो वहाँ की ठंडक एक ऐसी है कि उन बेचारों को अल्कोहल वाला मशरूब इस्तेमाल करना पड़ता है। अच्छा। तो क्या हमारे अहले फतवा हजरात पर ये लाजिम नहीं है
کہ جس طرح انہوں نے اسلامی بینکاری کے اوپر ایک محنت کی اور اس کو ایک حلال صورت اس کی اختیار کی اور لوگوں کو بتایا کہ یہ درست ہے اور حلال ہے، اسی طرح الکوہل کے اوپر بھی وہ تحقیق کریں اور الکوہل کے بارے میں بتائیں کہ یہ خمر ہے یا یہ کیا ہے، مسکر ہے۔ یہ میں اس لیے الفاظ استعمال کر رہا ہوں کیونکہ اہل فتویٰ کو میں اس وقت کر رہا ہوں۔ میں نے تو بہت سارے حضرات، شیخ الحدیث حضرات، مفتی اعظم حضرات جن کو کراچی سے میرا تعلق ہے اور ادھر جناب انڈیا میں جاتا ہوں، تو بڑے بڑے حضرات کا پان میں نے خود بطور تجربے کے استعمال کیا۔ ان کا تمباکو والا پان مفتی عبدالقوی 1.5 سے 2 منٹ سے زیادہ نہیں چبا سکتا۔ اچھا، دماغی کیفیت بھی یہ ہوتی ہے کہ دماغ گھومنے لگ جاتا ہے، اچھا، اور ذائقہ بھی انتہائی وہ عجیب قسم کا ہوتا ہے۔ تو بہرحال ابھی ابتدائی طور پر ہم کہہ دیتے ہیں کہ علماء اسلام اور بالخصوص اہل فتویٰ جنہوں نے اسلامی بینکاری کے ایک نظام کو متعارف کرایا، ان پر لازم بنتا ہے کہ آج بتائیں کہ الکوہل کیا ہے۔ آپ نے چونکہ الکوہل ایک نشہ آور چیز ہے، مفتی صاحب کتنی دیر بعد وہ نشہ آور آپ کو دماغی طور پہ ہلا دیتا ہے؟ دیکھیں، میں کوئی بلذت قسم کا گناہ نہیں کرتا، میں الکوہل کے قریب ہی نہیں جاتا۔ اچھا، بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہیں مشروبات کے اندر، جس طرح جناب اپنا وہ وٹامن کے حوالے سے ہوتی ہیں، مختلف جوسز ہوتے ہیں، تو ان کو میں ضرور پیتا ہوں، لیکن میں اس بے لذت گناہ کو، جس کو میں گناہ سمجھتا ہوں، جس طرح تمباکو والے پان کو میں سمجھتا ہوں کہ وہ درست نہیں ہے، اس کو مکروہ کہہ دیں، اس کو حرام کہہ دیں، بہرحال اس کے لیے شرعی حیثیت یہی ہے کہ اس سے بچنا چاہیے۔ مفتی صاحب، کتا بار بار آ رہا ہے اور آپ اسے پیار بھی کر رہے ہیں، آپ سے وہ بڑا مانوس ہے، آپ سے کھیلتا ہے، کتوں کے والے سے کیا حکم ہے؟ دیکھیں جی، وہ تو میرا اسلام جو ہے بڑا 4 طرح کے کتے، اور اگر ہم کتوں کی طرف جائیں تو اصحاب کہف کے کتے کی عزت و عظمت تو اللہ کے قرآن نے بیان کی ہے۔ میرا اسلام چونکہ ایک توسع والا دین ہے، تو تمام اہل فتویٰ علماء جانتے ہیں کہ 4 طرح کے کتوں کو گھر میں رکھنا، ان کی پرورش کرنا، ان کو ساتھ جب ہوں گے تو یقیناً کھیلیں گے بھی صحیح، بلی ہوگی تو وہ بھی کھیلے گی، کتا ہوگا تو وہ بھی، تو بہرحال یہ 4 طرح کے کتے جو اسلام نے اس کی اجازت دی ہے، اس میں یہ کتا بھی شامل ہے۔ اچھا، ٹھیک ہو گیا۔ مفتی صاحب، آپ نے چونکہ ساری دنیا گھومی ہے، آپ نے بڑے ممالک گھومے ہیں، 50 سے زائد ممالک کی آپ نے سیر و تفریح کی ہے، سب سے خوبصورت مستورات کس ملک کی ہے؟ مغرب اور مراکش اور تیونس کی خواتین آج بھی اللہ رب العالمین، میں شرم الشیخ بھی گیا ہوں، ان ممالک کی طرف بھی گیا ہوں، اہل یورپ کے اندر تو کوئی حسن نہیں ہے، وہ تو اس طرح جس طرح دیوار کے اوپر آپ چونا کر دیں، سفید رنگ کا، سرخی بھی ہو، سفیدی بھی ہو، قد و قامت بھی ہو، حسن و جمال بھی ہو، وہ جس طرح ہمارے حضرات نے عورت کی گردن کے حوالے سے کہ گردن بھی ہو، بال بھی ہوں، آنکھیں بھی ہوں، اور جس طرح کے ہے کہ حوریں جو ہیں ایسی ہوں گی کہ پئیں گے تو نظر آئے گا کہ پانی کیسے جا رہا ہے۔ اور مراکش کی خواتین کو میں کہتا تھا کہ آپ کی معاشرتی زندگی ایسے ہے جیسے میرے سرائکی علاقے کی، جن ہمارے حضرات کے سعودی عرب کے اور ہمارے پاکستان کے دوستوں نے وہاں شادی کی ہے، اس قدر خوش ہے کہ بہترین بیوی، شکل میں بھی بہترین، اخلاق میں بھی بہترین، معاشرت میں بھی بہترین۔ چلو بہرحال مراکش اور تیونس اور المغرب، ان ممالک کی جو خواتین ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کے اندر حسن و جمال کے حوالے سے یہ پہلے نمبر پر ہے۔ کوئی ایک ایسا واقعہ بتائیں کسی مستور نے دھوکہ دیا ہو؟ نہیں، دیکھیں نا، میں نہ کسی کو پیغام میں نکاح دیتا ہوں، نہ کسی کی محبت میں اتنا آگے چلے جاتا ہوں کہ کوئی مجھے دھوکہ دے، میں بڑے اعتدال کے ساتھ چلتا ہوں۔ اچھا، کتنے کے دن کی وہ آپ کا تعلق ہوتا ہے؟ یہ اپنا اس محترمہ کے اوپر ہے، جتنا دیر کا وہ تعلق رکھنا چاہے تو رکھے، میں حاضر بیٹھا ہوں۔ خواتین آپ کو کیوں اتنا پسند کرتی؟ زبان میری میٹھی ہو، بات میں ان کے احترام کی کروں۔ پچھلے دنوں کے اندر ایک میں اچھی بہت بڑی محفل تھی، میں جب وہاں گیا تو ان کی ایک بڑی شخصیت نے مجھے دیکھا تو فوراً یوں کہ میں چلا گیا۔ اب اس میں 3-4 خواتین تھے، 5-6 مرد تھے۔ اب انہوں نے کہا کہ تشریف رکھیں، میں نے ایسی نگاہ گھمائی، مردوں کو میں نے یوں کیا السلام علیکم، خواتین کو میں نے یوں کہا السلام علیکم۔ ایک تو میں نے خواتین کو جو احترام دیا، انہوں نے کہا مفتی صاحب تشریف رکھیں، میں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا جانا ہے، میں نے کہا نہیں، انہوں نے کہا بیٹھنا ہے، میں نے کہا کہتے پھر بیٹھتے نہیں، میں نے کہا جب تک خواتین کی کرسیاں پوری نہیں ہوں گی اس وقت تک کہ بولا مفتی صاحب تشریف نہیں رکھیں گے۔ تو وہ بعد میں مجھے کان میں کہنے لگے کہ ان خواتین کے دل کو مسخر کرنے کے لیے پتہ نہیں ہم نے کتنے ماہ لگائے، کتنے سال لگائے، آپ نے آج کی 2 منٹ کی گفتگو کے اندر ہی ان سب کے دلوں پہ حکمرانی کر لی ہے۔ تو وہ پھر حاکم کے ساتھ کچھ جانے کو بھی تیار ہوئیں گے؟ وہ پھر آگے، کیونکہ حضور کا فرمان ہے کہ جو مسلمان کے معاملات کو پردے میں رکھے اسے پردے میں ہی رہنا چاہیے۔ آپ پر لوگ کہتے ہیں کہ مفتی صاحب آپ نے توبہ کی ہے ایک دفعہ، پہلے بھی پروگرامز میں، آج میرے پروگرام میں بھی توبہ کر لی۔ حاضر جناب، یہ دیکھیں
अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा व अतूबु इलैह। और मैंने तो आपको बताया ना कि रोज़ाना अल्लाह के फजल से अल्लाह मेरे इस इबादत को अपने फजल व करम से उसमें इखलास अता फरमाए। मज़ीद तहज्जुद के नवाफिल मैं ज़रूर पढ़ता हूँ। अगर खुदा न खास्ता मैं ये बात देखूँ कि आज मुझसे ऐसा मामला हुआ है कि हुकूकुल्लाह के अंदर मुझसे कुछ गलती हो गई है, तो मैं पहले तहज्जुद के नवाफिल पढ़ता हूँ, फिर अल्हम्दुलिल्लाह। और जब मैं मुल्तान में अपने मरकज़ में हूँ और जंग वाले अपने मरकज़ में हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह इमामत मैं ख़ुद करता हूँ। बिल्कुल ठीक है। तो सुबह की नमाज बाजमात, तहज्जुद के नवाफिल, और मुझे यकीन है कि अल्लाह तबारक व तआला अब तक की मेरी तमाम लग़ज़ों को पहले भी माफ़ कर चुका है। अब आपके साथ भी जनाब कह रहा हूँ तौबा तौबा तौबा, अल्लाह ने आज तक के मेरे तमाम लग़ज़ों को ख़ताओं को माफ़ कर दिया। क्यों? इसलिए कि हुकूकुल इबाद के हवाले से मेरे ऊपर कोई ऐसा जुर्म नहीं है कि जिसकी वजह से मुझे किसी बंदे की तरफ राब्ता करना। बंदों के जो भी आपके साथ ताल्लुक़ में होते हैं सबके हुकूक पूरे करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब 24 घंटों में कितनी दफ़ा गुस्ल करते हैं? गर्मी के मौसम के अंदर तो दिन में 3 दफ़ा ज़रूर मैं गौसल करता हूँ, और सर्दी में रोज़ाना करता हूँ। अगर ज़रूरत पड़ जाए तो दूसरी मरतबा भी गौसल की तो दूसरी मरतबा भी गौसल कर लेता हूँ। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब आपके टाइम का। नाज़रीन इंशाल्लाह अगर कोई दोबारा नशिस्त हुई तो मज़ीद इस तरह के जो पसे पर्दा बातें हैं उनसे पर्दे उठाएंगे। आप मुफ्ती साहब के बारे में जो भी राय रखते हैं कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।